अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों पे अपना फजल करे। नाज़रीन, नूर मुकद्दम केस के अंदर मैं आपको पहले सबसे इम्पोर्टेंट बात बता दूं कि कल फैसला आ जाएगा। जाकर और असमत जो दरिंदे के वालिदैन हैं उनकी ज़मानत होगी या नहीं होगी। तो डिटेल पे बात करने से पहले मैं आपको बता दूं कि कल फैसला आ जाएगा, क्योंकि कॉज लिस्ट जो जारी होती है एक दिन पहले कि कल क्या क्या होगा, यानी कि टाइम टेबल कह लें कि कल ये कुछ होगा, तो उसके अंदर सुबह 9 बजे के बाद जस्टिस आमिर फ़रूक ये फ़ैसला पढ़कर सुनाएंगे। पहले मुख्तसर फ़ैसला आता है अमूमन और बाद में तफसीली फ़ैसला आता है, लेकिन कल पता लग जाएगा कि असमत घर जा रही हैं। मतलब आपको पता है ना, वो आप लोग ही बताते हैं कि सफाई का बड़ा मसला है, गंदगी बहुत है घर में और बड़े मसले हैं, या नहीं जा रही। और दूसरी बात पे डिस्कशन करनी है असद जमाल पे थोड़ी सी। असद जमाल जो कि वकील हैं, जिनके असमत के वो जो नहीं ट्रायल चल रहा, ये ज़ाहिर के वालिदैन, वो ट्रायल केस जो मेन केस है जहाँ पे उन्होंने बरी करवाना है असद जमाल ने उनको, यानी कि ज़मानत नहीं, उनकी सज़ा ख़त्म करवानी है कि इनका कसूर ही कोई नहीं, वो असद जमाल पे थोड़ी बात करनी है। और तीसरी उस्मान मिर्ज़ा केस के हवाले से भी बात करनी है। बल्कि उस्मान मिर्ज़ा केस के हवाले से मैं आपको पहले बता दूँ कि उसमें जो, क्योंकि वो नूर मुकद्दम केस से जो चीज़ उसमें जुड़ती है वो ये कि एक तो जस्टिस अता रब्बानी ने आज फ़र्द जुर्म आयद कर दी उन पर, और ज़ाहिर कि आपको पता है 6 अक्टूबर को तारीख दी गई है फ़र्द जुर्म आयद करने की। मतलब 6 अक्टूबर को होगी, लेकिन वो कई दफ़ा डिले भी होती रहती हैं, जिस तरह चलता रहता है मामला। लेकिन उस्मान मिर्ज़ा केस के अंदर उन्होंने आज पहले दिन ही इसको फ़र्द जुर्म आयद करके, और सबसे बड़ा जो मेन बात मैं आपसे करना चाह रहा हूँ आसान लफ्ज़ों में, कि हाई कोर्ट के जस्टिस ने इनको अपने ट्रायल कोर्ट को जो आर्डर जारी किया है कि इस केस को 2 माह के अंदर कंप्लीट किया जाए, उस्मान मिर्ज़ा केस को। यानी कि जो आज आर्डर जारी हुआ है उसके मुताबिक वो कहते हैं कि डेली बेसिस पे इस केस को बेशक सुनें और 2 माह के अंदर फैसला करें। यानी कि जो मैं बात पहले दिन से कर रहा हूँ, जिस तरह ज़ैनब केस के अंदर हुआ, जिस तरह नवाज शरीफ केस में हुआ जो कि करप्शन का केस था, हालांकि कि एक हायर कोर्ट लोअर कोर्ट को कहता है कि एक तो जल्दी फैसला करें डेली बेसिस पे, दूसरा वो नज़र भी रखते हैं अपना बाजू का जज सुपीरियर नीचे नज़र रखते हैं कि क्या केस चल रहा है। खैर ये तो फ़िलहाल स्पीडी जस्टिस के लिए उन्होंने कहा है कि 2 माह के अंदर फैसला करें उस्मान मिर्ज़ा केस का, जिसने वो आपको पता है लड़की को और लड़के को दोनों को हरासा भी किया था, ज़्यादती का निशाना भी बनाया था और बड़ी तकलीफ दे वीडियो सामने आई थी। लेकिन अब नूर मुकद्दम केस के अंदर ये चीज़ ऐसे है कि वकील भी इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं, प्रेसिडेंस भी बन गया, और अब वो ऑटोमेटिक हो या ना हो कोशिश की जा सकती है, दरख्वास्त दी जा सकती है कि नूर मुकद्दम केस के अंदर भी इसी तरीके से 2 छोड़ के 1.5 माह के अंदर फैसला हो, मैक्सिमम बल्कि 1 महीने के अंदर फैसला हो, वो बहुत ज़रूरी है। और हाई कोर्ट, क्योंकि केस तो ट्रायल कोर्ट में चल रहा है जहाँ असद जमाल, तो हाई कोर्ट अगर ट्रायल कोर्ट को ये ऑर्डर जारी करें, मतलब कहें क्योंकि सुपीरियर कोर्ट है, तो ये पॉसिबल है और ये बड़ा ज़रूरी है। तो इसलिए अब आप लोगों ने फुल सपोर्ट करनी है ताकि ये हाइप भी रहे, प्रेशर भी रहे, जो कि असद जमाल को बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा। मैं बार बार बता रहा हूँ, असद जमाल को बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा, क्योंकि उन्होंने एक फिर ट्वीट कर दी है। एक तरफ जज साहब को कहते हैं कि इन कैमरा ब्रीफिंग हो, एक तरफ जज साहब को कहते हैं कि सोशल मीडिया पे लोग बातें कर रहे हैं, और दूसरी तरफ खुद ट्वीटें कर रहे होते हैं हर रोज़। अब कल ट्वीट किया रात को कि मैं इंग्लिश में ट्वीट आप देख सकते हैं, लेकिन मैं आपको तर्जमे से अंदाज़ा बता देता हूँ कि वो क्या कहना चाहते हैं। वो कहते हैं लोगों की गंद उछालने पे और छोटी जहनीत से, छोटी शॉर्ट साइटेडनेस, मतलब छोटी नज़र से, छोटी सोच से मैं घबराने वाला नहीं, मैं अपना काम करता रहूँगा जो मैं कर रहा हूँ। यानी कि हम लोग जो है ना, या आप लोग, आप व्यूअर, आपकी छोटी सोच से असद जमाल घबराने वाले नहीं हैं, वो अपना काम करते रहेंगे। और नो वन कैन डिक्टेट असद जमाल कि क्या करना है आपने, व्हाट टू डू और व्हाट टू नॉट। कि मतलब आप लोग एक तो असद जमाल को डिक्टेट नहीं कर सकते। मुझे बताएं किसी ने डिक्टेट किया असद जमाल को जाके? मतलब असद जमाल को कहा है कि भाई ये काम करो या ना करो? हर बंदा अपनी राय देता है केस के हवाले से। असद जमाल उसको ऐसे पेश कर रहे हैं जिस तरह उनके पीछे लोग पड़ गए, और कह रहे हैं कि अवाम को पता है, कह रहे हैं अवाम कह रहे हैं छोटी सोच वाले। क्या मतलब? क्योंकि वो उनको पैसा कमाने से रोक रहे हैं। ये छोटी सोच है कि मतलब वो जो भारी फीस ली है उसकी टेंशन हो रही है। तो बेसिकली मैंने कल भी बताया था, असद जमाल की वाइफ ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान पंजाब चैप्टर की प्रेसिडेंट है। तो वो मामले तो फिर आप समझ सकते हैं ना, आगे नहीं बात करते। तो किसी ने लिखा हुआ था कि ये मामला है तो इनको चाहिए कि केस ना लें क्योंकि उनके घर में ह्यूमन राइट्स की उनकी वाइफ हैं, या फिर वो अपना अहदा छोड़ दें या वो केस छोड़ दें।
تو یہ دونوں چیزوں میں تضاد نہیں ہونا چاہیے. لیکن پھر وہی میں نے آپ کو بتایا, امی جان کہتی تھی کوئی دھندا چھوٹا نہیں ہوتا اور دھندے سے بڑا. ٹھیک ہے, تو یہ معاملہ ہے اسد جمال کا, اور یہ کر رہے ہیں ٹویٹیں. ٹھیک ہے, یہ کون ہے پھر سن لیں, ذاکر وہ جو عصمت ہے اس کے وکیل, اور ٹرائل میں. ٹھیک ہے, عصمت کے ٹرائل میں وکیل ہیں. عصمت کون ہے؟ جن کے گھر گند بہت پڑا ہوا ہے, کیونکہ مالی بھی نہیں ہے, اور کون نہیں ہے, خانسامہ بھی نہیں ہے, چوکیدار بھی نہیں ہے, سب بھی سارے گھر والے چلے گئے, خالی گھر. تو یہ ان کو چھوانے آئے ہیں, اور انہوں نے جو موقف شروع سے لیا ہوا ہے وہ 2-3 ابھی تک جو سٹارٹ کیے ہیں, وہ ایک تو یہ کہ ظاہر 28 سال کا بالغ نوجوان ہے اور اس کی مرضی, وہ جو مرضی کرے, ماں باپ کا کوئی قصور نہیں, اور یہ ان کو سزا سے بچانے آیا ہے. دوسری بات یہ کہ یہ لوگوں کو چھوٹے ذہن کا کہتا ہے. تو بات یہ کہ اپنا فریڈم آف سپیچ بھی ہے, اپنا رائٹ آف لیونگ بھی ہے, اپنا رائٹ آف جاب بھی ہے کہ میں میری مرضی میں کون سی جاب کرتا ہوں. ٹھیک ہے, یعنی کہ وائف آپ کی وومن رائٹس میں, اور آپ جو مرضی جس مرضی مجرم کو بچا رہے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کا رائٹ ہے. لیکن عام عوام اگر بولتی ہے تو آپ اسے کیا کہتے ہیں, چھوٹا ذہن. ٹھیک ہے, یہ آپ کو بتانا بڑا ضروری تھا کہ یہ کہہ رہے ہیں چھوٹا ذہن, اور اسد جمال نام ہے ان کا, ٹویٹر پہ یہ بات کرتے ہیں بہت اچھی, اور لوگوں کو منع کرتے ہیں کہ نہ کریں بات. ٹھیک ہے, ڈراتے ہیں نا, ہم لوگوں کو ڈراتے ہیں. ٹھیک ہے, کیونکہ مجھے ڈرائیں گے کہ میری گردن نہ پکڑی جائے. مطلب صاف سی بات ہے, میں تو صرف حقائق بتا رہا ہوں کہ یہ انہوں نے خود لکھا ہے, میں تو اپنے سے کوئی کہانی نہیں بتا رہا, جو انہوں نے ٹویٹ کی وہ بتا رہا ہوں. عثمان مرزا میں آپ کو پتہ لگ گیا کہ وہ جو 2 ماہ کا معاملہ ہے وہ بڑا میٹر کرتا ہے, کہ اس میں اگر ہو سکتا ہے تو نور مقدم کیس میں تو ڈیفینیٹلی ہو سکتا ہے مہینے 1.5 کے اندر. اب جو فیصلے پہ بات کریں, فیصلے کا بہت لوگ پوچھ رہے تھے کہ محفوظ ہو گیا, کہاں محفوظ ہوا ہے, کب نکلے گا, کیا معاملہ ہے. تو جب اس طرح فیصلہ محفوظ ہوتا ہے تو عموماً چپکے سے سنا بھی دیا جاتا ہے, عموماً بتا بھی دیا جاتا ہے. لیکن ظاہری بات ہے, عدالت ہے, ہائی کورٹ ہے, تو وہاں پہ کاز لسٹ لگتی ہے کہ اگلے دن کیا ہوگا, کیا کچھ ہوگا, ٹائم ٹیبل لگتا ہے. تو اس کے اندر آ گیا ہے کہ جو خواجہ حارث نے 3 دن دلائل دیے تھے, جسٹس عامر فروق نے سنے تھے, اور شاہ خاور نے 20-25 منٹ دلائل دیے تھے, تو ان دلائل کے اوپر جو فیصلہ محفوظ ہوا ہے وہ کل سنا دیا جائے گا. اور اگر فیصلہ ضمانت پہ ہوتا ہے کہ ضمانت ہو جائے گی ان کی, تو میں نے آپ کو پہلے بتایا, تھوڑا سا بتا دوں پھر, تو بہت ڈینجرس ہے, کیونکہ ضمانت کا مطلب یہ قسم کی رہائی ہے. کیونکہ پھر سپریم کورٹ میں تو جا سکتے ہیں آگے اپیل کرنے, لیکن وہ معاملے اس طریقے سے نہیں ہوں گے. اور دوسری بات یہ کہ کیس تو سالوں چلتے رہتے ہیں, اور ضمانت کا مطلب ایک قسم کی آزادی ہے. ٹھیک ہے, تو ضمانت بہت ہی نیگیٹو امپیکٹ ڈالے گی ٹرائل پہ بھی مسئلہ ڈالے گی. اسد جمال اس کو یوز کریں گے, ظاہری بات ہے. تو اور اگر ضمانت نہیں ہوتی تو ظاہری بات ہے جیل کی دال زندہ باد. ٹھیک ہے, پھر وہیں پہ منرل واٹر جائے گا, پیچھے سے پرفیوم جائے گا, یا جو بھی. اب آپ ایسا کریں, ذرا تکا لگائیں, تکا لگانے میں تو حرج نہیں نا, یہ تو غلط نہیں نا, تکا لگائیں کل کیا فیصلہ آئے گا. ٹھیک ہے, تو میں بھی ذرا دیکھوں لوگوں کی رائے کیا ہے, لوگ کیا ابھی تک کیس دیکھ رہے ہیں, ان کو کیا اندازہ ہوا ہے. تکا لگائیں, اور کل فیصلہ آئے گا تو اس پہ ظاہری بات کریں گے. اور اسد جمال کا میں نے آپ کو اس لیے بتایا کیونکہ بڑا ضروری ہے کہ لوگوں کی جان کر جیو والی بات پتہ ہونا چاہیے. اور ریما عمر کے بارے میں کل میں نے بتایا تھا آپ کو, جن نے میری ویڈیو دیکھی وہ دیکھ سکتے ہیں ریما عمر کے بارے میں کہ وہ کیا کہتی ہیں اس کیس کے بارے میں. باقی ڈرامہ _ حقیقت یہ میرا ہے انسٹاگرام کا ID, اور جس نے بات کرنی ہے انسٹاگرام پہ میسج کر سکتے ہیں. مجھے نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیجیے گا, چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا. اللہ حافظ, تھینک یو سو مچ.